खबरे तो आखिरे खबरे तो जड़ा के कमाल सुमर प्रोत जड़ा के आजमत सुमर प्रोत जड़ा के रफात सुमर प्रोत जनाब रसूलुल्लाह मस्जिद नबवी की तरागे हरते अबू बकर सिद्दीक मौलाड़ो हमारे फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु दुआण वलाड़ो दुआण जान सरदार तो फरमाई अबू बकर से कहे उमर से कहे विदा अल्लाह हबीबन अंतरे मोरज जीवगी सम खोड़े नी दे मिलवा जे पलवा का बानियो हजरत सम खोड़े नी दकशानियो दुआण जान सरदार तो फरमायल यारानो क तासु वगे मुस्तासु पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह नंतरे मोरज जी पखपल इंसान दी खोड़े दी हरते उमर तो फरमायल जी द हरते मिqdad रजी अल्लाह तआला अन्हु पकूर की मी कजूरी ली दले द कजूरू ढेरे मिली दलियो लाड़ बशु द हरते मिqdad रजी अल्लाह तआला अन्हु कजूरी खो अल तबलाश हरते उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु दा खबरो कळला वे दुआण जहान सरदार फरमायल सही चीजू नी मशपदा पनी मशपबाने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि रवान अबू बकर सिद्दीक उमरा रवान हरते उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उमरा रवान दनी मिशपी च कम दिन रवान शो हरते मिqdad रजी अल्लाह तआला अन्हु कोरता पनी मशपबाने सहाबा सर पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुमर मीन और मोहब्बत और बेतकल्लुफाना जिंदगी द महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुआन जान सरदार हरते मिqdad कोर तरागे मिqdad रजी अल्लाह तआला अन्हु दरवाजे की गंदे आवाज को हरते मिqdad आराम फरमा हरते मिqdad रजी अल्लाह तआला अन्हु आराम फरमाओ लुरी बेदार शवला लुरी विखशवा अगर कुसे लराला खुजी कुसे के कल तमाशा उकड़ला बेकतने उकड़ला न पलुरबाने खुशाले राला को वापस कोटे तराला आवाज के मोरे ना पासेगा वजमा बाबारा पासेगा च खलकी दरवाजे लजी अगवत दुहा चेहरा रागलेदा च खलकी दे कुसी के इंतजार कई अगा मोहम्मद रसूलुल्लाह रागले दे मोरिश पदो पैगंबर कुसी तवलार दे प्लारश पदो मोहम्मद रसूलुल्लाह कुसी तवलार दे चिर चाप कुस खलक इंतजार कई चिर चाद दीदार द पार खलक इंतजार कई चिर चाद चेहरे दे लीदल द पार खलक इंतजार कई ए दादा जान अगन जमुन कुसी लरागले हत मिqdad रजी अल्लाह तआला अन्हु बेदार शो चरा पास दरवाजे लरागे च दरवाजे को लाउकला नु पनी मशप बांडी द सवाल समिस पगमई उलीदला दरजान सरदार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला अबू बकर सिद्दीक वाला उमर फारूक वाला हत मिqdad द फरमाई जमा मोर दन कुर्बान शाह जमा प्लार दन कुर्बान शाह अल्लाह हबीब जम मुख्तले जबदर गले दनी मिशबी तासु जमा कोर लराले जान सरदार द फरमाई मिqdad उमर पलवगदे अबू बकर पलवगदे औस्ता पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह पलवगदे द्रेवरजी उशु च खुराक न दे करे उमर रातो फरमाइल द मिqdad कोर की कजूरी दी मुंगले कजूरी राका जबम उखरम उमर बेम उखरी अबू बकर सिद्दीक बेम उखरी ननस्ता मुंग मिल मानियो चाहती मिqdad दा खबर वारेदा नु मिqdad बजलाश द मिqdad दस्तरगुन ओख के रवान शुई पैगंबर पर दरवाजा बाने वाला उमर पर दरवाजा बाने वाला अबू बकर सिद्दीक पर दरवाजा बाने वाला मिqdad जाड़ी रदवान जहान सरदार व फरमाई मिqdad जड़ा दे वलिदा वर फरमाई द अल्लाह हबीबा चिनन मिqdad न जानी नु कलब बिया जानी सय्यदुल अंबिया व फरमाई वले व मिqdad जड़ा दे वलिदा द अल्लाह हबीब उमर टिकवेली च मा कर कजूरी नन अगर कजूरी माँ टोले मदीनी पर तिजारत के खर्च से कड़ले बाजार के माँ अगर खर्च से कड़ले चिकमे पैसे वे अगर में अल्लाह पनुम बाने वर कड़ले द अल्लाह हबीब नन जमा कर दुमर गरीबी ने सस्ता देने च तो पैगंबर ले वर नन मोहम्मद रसूलुल्लाह जमारे कोर में मश नन सय्यदुल अंबिया जमारे कोर में वरे न मिqdad पर को दुमर गरीबी रा च सस्ता रहने च मोहम्मद रसूलुल्लाह ते केदम चिनन मिqdad न जाड़ी नु कल बहु जाड़ी न मिqdad जड़ा बही कला च पैगंबर अलैहि सलाम जमारे कोर त सिरा वानी की च जमा पर कोर की सही ना दुआन जहान सरदार महबूब अलैहि सलातु वस्सलाम तेरी जड़ा तो कतल जड़ा के खुराफात थे
جړه کو عزت ته، جړه کو خو وقار دی، جړه کې خو عظمت ته. اره یو بزرګ سترګې خوږ شوې نو طبیب ورته وویل جاړې به نه. طبیب ورته وویل جاړې به نه. هغه ویل چې دا سترګې الله ته جاړي نه نو دا مال راکړي الله د څه دپاره دي. بیا به په هغه ورځ باندې وجاړو چې به کوم ورځ د محشر میدان وي، بیا به په هغه ورځ باندې د سترګو نه هیلې روانې شي، بیا به څه نه میلاوېږي، بیا به څه نه میلاوېږي. بلې سترګو کومه څه چې الله ته جاړي نه، بلې سترګو کومه څه چې دا الله په دربار کې جړاګانې نه کوي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ولاړ، ابوبکر صدیق ولاړ، حضرت مقداد په جړه نو جړه څه وکړل؟ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زړه ته کوز شوله، د سید الانبیا زړه ته کوز شوله. او جړه خو ډېر قیمتي شی دی، دا جړه کې خو عزت او رفعت دی. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زړه یې راپورته کړ، څه ورته فرمایي؟ مقداد جاړه ما. نو پیغمبر علیه السلام خپل څادر راواغست، خپل ردا یې راواغست. دوان جان سردار محبوب علیہ الصلوۃ والسلام خپل صادر مبارک راواغستو، ورته فرمایي و مقدادا زما دا صادر ځان سره والا. هر مقداد صادر راواغست، کلی کو د الله حبیب سو کما. محبوب ته فرمایل مقدادا کجور شتاو کنا، ورته فرمایي د الله حبیب کجوره ولاړه ده، خو د ډېرې مودې نه وچه ولاړه ده، هغه شنه نه ده، وچوالی دی پکې. د ځوان جان سردارو فرمایل مقداده زما دا صادر ورله یو سا په ځمکې ورته واچوه او دې کجوري ته ووایه چې پیغمبر علیه السلام کجوره غواړي، محمد رسول الله کجوري غواړي. حضرت مقداد فرمایي صادر مې راواغستو، وچه کجوره ولاړه وه، صادر مې په ځمکه باندې واچو، کجوري ته مې مخ راواړو، صادر دی د محمد رسول الله سید الانبیاء کجوری غواړي، محمد رسول الله کجوری غواړي. فرمایي یا هغه کجورا چې وچوا خو چې محمد رسول الله نوم یې واورېدو په هغه ځای باندې شنه شوله، کجوري ونیولې او د هغه ځای نه کجوري لاندې ټولې راګزارې کړې صادر ته. حضرت مقداد فرمایي صادر مې راواغست را روان شوم، صادر مې راواغست را روان شوم. محمد رسول الله هم کېناست، ابابکر صدیق هم کېناست، عمر فاروق هم کېناست. راته وفرمایل د دواړو جهانو سردار مقداد صادر دې راوړو، ما چې او جي صادر مې راوړو. راته وفرمایل و مقداد که دا صادر دې راوړی نه وې نو تر د محشره پورې به دې کجوري تاسو له کجوري درکولې، دا به ختمېدی نه. جړه کې څه د پیغمبر مدثر او مزمل صادر یې راکوز